Assalamu alaikum guys. I am Ahsan and today we are gonna talk about relationships. अभी आपने सोचा है आजकल हर दूसरा टीनेजर रिलेशनशिप में क्यों नज़र आता है? क्या ये सिर्फ मोहब्बत है या तन्हाई? क्या ये सिर्फ अट्रैक्शन है या किसी की कमी को पूरा करने की कोशिश? और सबसे बड़ा सवाल, अगर रिलेशनशिप इतनी खुशी देती है तो इतने दिल क्यों टूट रहे हैं? इतनी एंजाइटी, डिप्रेशन, ट्रस्ट इश्यूज़ और गिल्ट क्यों बढ़ रहे हैं? आज की वीडियो किसी को जज करने के लिए नहीं है। अगर आप रिलेशनशिप में हैं, कभी रह चुके हैं या सिर्फ फ्यूचर के लिए सच जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। हम बात करेंगे साइकोलॉजी की, साइंस की, सोसाइटी की और सबसे अहम इस्लाम की। हम समझेंगे कि इंसान को अपोजिट जेंडर की तरफ अट्रैक्शन क्यों होती है, टीन एज में फीलिंग इतनी इंटेंस क्यों होती हैं, रिलेशनशिप के पीछे साइकोलॉजी क्या है, उनके नुकसानात क्या हैं और इस्लाम ने इन्हें हराम क्यों करार दिया है। ये वीडियो सिर्फ आपकी सोच नहीं बदलेगी, हो सकता है आपकी ज़िंदगी का बहुत बड़ा फ़ैसला भी बदल दे। तो चलिए सिर्फ सच को जानने की कोशिश करते हैं। अगर आप किसी की तरफ अट्रैक्ट होते हैं, किसी को देख के दिल तेज़ धड़कता है या किसी की अटेंशन आपको खुश कर देती है, तो इसका ये मतलब नहीं आपको उस शख्स से प्यार हो चुका है। ये इंसानी फितरत का हिस्सा है। लेकिन सवाल ये है, ये फीलिंग्स टीन एज में इतनी ज़्यादा क्यों होती हैं? जब इंसान टीन एज में दाखिल होता है, उसके जिस्म और दिमाग दोनों में बहुत बड़ी तब्दीलियाँ आती हैं। हार्मोन्स के लेवल बढ़ते हैं, इमोशंस पहले से ज़्यादा इंटेंस हो जाते हैं और इंसान अपनी जगह और अपनी पहचान ढूंढने लग जाता है। इस दौरान उसे किसी की अटेंशन या किसी का साथ बहुत ख़ास महसूस होने लगता है। साइकोलॉजी के मुताबिक हर इंसान के अंदर 3 बुनियादी ज़रूरियात होती हैं: किसी से मोहब्बत पाना, किसी की नज़र में अहमियत रखना और किसी से इमोशनली कनेक्टेड महसूस करना। अगर ये ज़रूरियात सेहतमंद तरीक़ों से पूरी ना हों तो इंसान कभी कभी उन जगहों पे उन्हें ढूंढने लगता है जहाँ बाद में उसे तकलीफ़ उठानी पड़ती है। ये बुनियादी ज़रूरियात जिनकी अभी बात हुई, इनमें प्यार, मोहब्बत, केयर, एक्सपेक्टेशन, ख्वाहिशात का पूरा करना, प्रायोरिटी देना और फीलिंग्स को सुनना और समझना भी आता है। इनको हासिल करने के लिए हेल्दी चीज़ें होती हैं, जैसे कि माँ बाप, बहन भाई या आपकी फैमिली। लेकिन हमारे पाकिस्तान में बच्चों को ये सब शेयर करने की स्पेस नहीं दी जाती, जिसकी वजह से वो बाहर जब किसी अपोजिट जेंडर से ये चीज़ें हासिल करते हैं तो वो उससे अटैच हो जाते हैं, जो इन्हें इस गलत रिश्ते में लाता है और वो उनको प्यार लगता है। अगर रिलेशनशिप इतने कॉमन हैं तो फिर इनमें आखिर प्रॉब्लम क्या है? सच ये है कि हर रिलेशनशिप की शुरुआत अक्सर बहुत खूबसूरत लगती है। हर नोटिफिकेशन दिल की धड़कन तेज़ कर देता है, एक मैसेज पूरा दिन अच्छा बना देता है, हर कॉल, हर कॉम्प्लीमेंट, आई लव यू, आई मिस यू इंसान को ये महसूस कराता है कि शायद उसे वो इंसान मिल गया है जो उसे समझता है। आहिस्ता आहिस्ता एक्सपेक्टेशंस बढ़ने लगती हैं। आपने रिप्लाई क्यों लेट किया, आपने उससे बात क्यों की, आपने ये क्यों किया, आपने वो क्यों किया। ऐसी छोटी छोटी बातें कब ट्रस्ट इश्यूज़, पॉजेसिवनेस और इमोशनल प्रेशर में बदल जाती हैं कि इंसान को ख़ुद भी पता नहीं चलता। साइकोलॉजी कहती है टीन एज वो दौर होता है जब दिमाग का वो हिस्सा जो प्लानिंग, सेल्फ कंट्रोल और लॉन्ग टर्म डिसीजन का फ़ैसला करता है, वो अभी मुकम्मल डेवलप नहीं होता। इस वजह से टीन एज में जज्बात बहुत ताकतवर होते हैं और फ़ैसले इमोशंस के असर में किए जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि हर टीनेजर गलत फ़ैसला करेगा, लेकिन ये बात सच है कि जज्बात फ़ैसलों पर हावी हो जाते हैं। दरअसल रिलेशनशिप्स की हैबिट्स प्रॉब्लम बन जाती हैं। पूरी रात चैट्स करना, पढ़ाई से ध्यान हट जाना, हर वक्त फ़ोन चेक करना, अपनी सेल्फ वर्थ को सिर्फ एक शख्स की अटेंशन से जोड़ना और ब्रेकअप की सूरत में इतना टूट जाना कि इंसान अपने मुस्तकबिल से मायूस हो जाए। जब इंसान अपनी खुशी की चाबी किसी और को देता है, वो नाराज़ तो आप परेशान, वो खुश तो आप खुश, अगर वो चला गया तो ज़िंदगी ख़त्म। तो ये मोहब्बत से ज़्यादा इमोशनल डिपेंडेंसी बन जाती है। ये ज़रूरियात फ़ितरी हैं, लेकिन जब इन ज़रूरियात को पूरा करने का तरीका इंसान को अल्लाह से दूर करे, उसकी पढ़ाई, उसकी इज़्ज़त नफ्स या उसके मुस्तकबिल को नुकसान पहुँचाए, तो फिर ज़रा रुक कर सोचना चाहिए, क्या ये वाकई मोहब्बत है या सिर्फ़ एक ऐसा एहसास जो कुछ अरसे के लिए अच्छा लगे, बाद में ज़ख्म दे।
اگر ہم آج کے دور کی بات کریں تو ایک اور چیز ہے جس نے ریلیشن شپ کو پہلے سے کہیں زیادہ عام بنا دیا ہے، اور وہ ہے سوشل میڈیا۔ آج کسی سے ملنے کے لیے نہ رشتہ داروں کی ضرورت ہے اور نہ ہی کسی خاص موقع کی، صرف ایک فالو، ایک لائک یا ایک رپلائی سے بات شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن سوشل میڈیا صرف لوگوں کو ملاتا نہیں، ان کی سوچ بھی بدل دیتا ہے۔ ہر روز ہم رومانٹک ریلز، کپل گولز اور پرفیکٹ لو سٹوریز دیکھتے ہیں۔ آہستہ آہستہ ہمیں لگنے لگتا ہے کہ اگر ہمارا کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے تو ہماری زندگی میں سے کچھ مسنگ ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ سوشل میڈیا لوگوں کی زندگی کا صرف خوبصورت حصہ دکھاتا ہے۔ کیمرے کی پیچھے کی پریشانیاں، لڑائیاں، آنسو اور ریگریٹ نظر نہیں آتے۔ اسی لیے اپنی زندگی کا فیصلہ کبھی کسی اور کی ایڈیٹڈ ہائی لائٹس دیکھ کر مت کیجیے۔ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی اور ہر آن لائن مسکراہٹ کے پیچھے سکون بھی نہیں ہوتا۔ اب ہم اس سوال کی طرف آتے ہیں جو شاید اس ویڈیو کا سب سے اہم سوال ہے۔ آخر اسلام نے نکاح سے پہلے ریلیشن شپ کو کیوں منع کیا؟ کیا اسلام محبت کے خلاف ہے؟ نہیں، اسلام محبت کے خلاف نہیں، بلکہ اس محبت کو بے قیمت ہونے سے بچانا چاہتا ہے۔ اسلام انسان کی فطرت کو سمجھتا ہے۔ اللہ نے ہی ہمارے دل میں جذبات، محبت اور اٹریکشن رکھی ہے۔ اس لیے اسلام یہ نہیں کہتا کہ کسی کو پسند کرنا گناہ ہے۔ گناہ تب شروع ہوتا ہے جب انسان ان جذبات کے پیچھے چل کر اللہ کی ہدایت کی حدود کو پار کر دیتا ہے۔ اس لیے قرآن صرف زنا سے نہیں روکتا، بلکہ اس کے قریب جانے والے راستوں سے بھی بچنے کا حکم دیتا ہے۔ اس میں نظروں کی حفاظت، حیا اور غیر محرم کے ساتھ حدود کا احترام بھی شامل ہے۔ اسلام صرف گناہ کو نہیں روکتا، بلکہ اس کی طرف جانے والے اسباب سے بھی بچاتا ہے۔ اور جب محبت کا وقت آتا ہے، اسلام اسے چھپانے کا نہیں، عزت دینے کا طریقہ سکھاتا ہے۔ نکاح، جی، ایسا رشتہ جہاں صرف فیلنگ نہیں بلکہ ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں، صرف پرومس نہیں بلکہ حقوق اور فرائض بھی ہوتے ہیں، صرف آج کی خوشی نہیں بلکہ پوری زندگی کا ساتھ ہوتا ہے۔ کبھی کبھی ہمیں اللہ کے کچھ احکام اس وقت مشکل لگتے ہیں، لیکن بعد میں سمجھ آتا ہے کہ اللہ نے ہمیں کسی خوشی سے محروم نہیں کیا، بلکہ ہمیں اس درد سے بچا رہا تھا جو اس سے نظر آ رہا تھا اور ہمیں نہیں۔ اور اسی لیے جو محبت اللہ کے طریقے سے شروع ہوتی ہے اس میں جذبات نہیں بلکہ سکون بھی ہوتا ہے۔ تو پھر سوال یہ ہے، اگر اٹریکشن فطری ہے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ جواب بہت سیدھا ہے، اپنی فیلنگز کو سمجھائیں لیکن انہیں اپنی زندگی کا فیصلہ مت بنائیے۔ اپنی تعلیم، اپنے کیریئر، اپنے دین اور اپنی دنیا پر کام کیجیے، کیونکہ جب آپ خود کو بہتر بناتے ہیں تو اللہ آپ کے لیے بہترین راستہ کھول دیتا ہے۔ اور اگر کسی سے واقعی محبت ہے تو اسے اللہ کے حلال طریقے یعنی نکاح کے ذریعے حاصل کرنے کی نیت کریں۔ یاد رکھیے، ہر وہ چیز جو اللہ کے لیے چھوڑی جاتی ہے اللہ اس سے بہتر چیز عطا فرماتا ہے۔ ہو سکتا ہے آج کی یہ ویڈیو صرف ایک ویڈیو ہو، لیکن اگر اس نے آپ کو بہتر فیصلہ لینے پر مجبور کر دیا تو ہماری محنت کامیاب ہو گئی۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے اور حلال راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آج کی اس ویڈیو نے آپ کو سوچنے پر مجبور کیا ہے تو اس ویڈیو کو اس دوست کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے جسے اس کی ضرورت ہے۔ اور اگر آپ ایسے ہی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ میں آپ سے اگلی ویڈیو میں ملوں گا، تب تک اپنا خیال رکھیے، اپنے رب سے جڑے رہیے اور نماز قائم کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔